मुल्क के नामवर शायर हफीज जालंधरी ने एक दफा कहा था, जब कहीं इनकलाब होता है कुदरतुल्लाह शहाब होता है। ये शायराना कलाम मुल्क के अवलीन मार्शल्लाह के पस मंजर में कहा गया था। अजराए मजाक। तो अब हम शुरू करते हैं। मैंने हकाइक को इंतहाई एहतियात से मुमकिना हद तक उसी रंग में पेश करने की कोशिश की है जिस रंग में वो मुझे नजर आए। जी नहीं, ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि कुदरतुल्लाह शहाब साहब अपनी किताब शहाबनामा के बारे में लिख रहे हैं। जो लोग कुदरतुल्लाह शहाब को जानते हैं उनको मालूम है कि ये एक सादा और सच्चे इंसान के अल्फाज हैं। कुदरतुल्लाह शहाब ने इस किताब में वही वाक़यात लिखे हैं जो बराह रास्त उनके इल्म और मुशाहिदे में आए, इसलिए वाक़याती तौर पर इनकी तारीखी सदाकत मुसल्लिम है और बग़ैर तारीखी शवाहिद या दस्तावेजी सबूत के इनकी सदाकत में शक करने का कोई जवाज़ नहीं। अलबत्ता हक़ाइक़ की तशरीह और तफसीर या इनके बारे में ज़ाविया नज़र से इख्तलाफ हो सकता है, और ऐसा है भी, क्योंकि दूसरी जानिब उनके नाकदीन का कहना है कि कुदरतुल्लाह शहाब एक मुतनाज़िया शख्सियत थे और इसकी वजह वो उन्हीं की किताब का आखिरी बाब समझते हैं। किताब का यह हिस्सा काफ़ी मुतनाज़ रहा है। बाज़ लोगों का ख्याल है कि शहाब साहब के दोस्तों ने लिखकर इस किताब में शामिल किया है। ये उनकी रूहानी ज़िंदगी की दास्तान है। मुमताज़ मुफ्ती साहब सारी उम्र उनकी चौथी सिमत के मुतलिक चलाते रहे और शहाब साहब उससे मुसलसल इनकार करते रहे, लेकिन उन्होंने अपने इस आखिरी बाब में जिक्र किया है कि किस तरह एक नाइंटी नाम का किरदार उनको मुस्तकबिल के राज बताता था और उनको हदायत दी जाती थी। वैसे अगर देखा जाए तो एक मादी सोच रखने वाला शख्स इन बातों को मनगढ़ंत समझता है, लेकिन इस बारे में यही कहा जा सकता है कि मानने के लिए जानना जरूरी नहीं। कुदरतुल्लाह शहाब पाकिस्तान के नामवर उर्दू अदीब और ब्यूरोक्रेट थे। उनकी पैदाइश 1917 को गिलगित में हुई। इब्तदाई तालीम उन्होंने रियासत जम्मू व कश्मीर और मौजा चमकोर साहब जिला अंबाला में हासिल की। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से एमए इंग्लिश किया। 1941 में इंडियन सिविल सर्विसेज में शामिल हुए। इब्तदा में शहाब साहब ने बिहार और उड़ीसा में खिदमत सरअंजाम दी। फिर 1943 में बंगाल में मुतय्यन हो गए। आज़ादी के बाद हुकूमत आज़ाद कश्मीर के सेक्रेटरी जनरल हुए। बाद अज़ां पहले गवर्नर जनरल पाकिस्तान गुलाम मोहम्मद, फिर इस्कंदर मिर्ज़ा और बाद अज़ां सदर अयूब खान के सेक्रेटरी मुकर्रर हुए। पाकिस्तान में जनरल याहिया खान के बरसरे इक़्तिदार आने के बाद उन्होंने सिविल सर्विसेज से इस्तीफ़ा दे दिया और अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनेस्को से वाबस्ता हो गए। उन्होंने मकबूजा अरब इलाकों में इसराइल की शरअंगेज़ियों का जायज़ा लेने के लिए इन इलाकों का खुफिया दौरा किया और इसराइल की ज़्यादतियों का पर्दा चाक किया। उनकी इस खिदमत की बदौलत मकबूजा अरब इलाकों में यूनेस्को का मंजूर शुदा निसाब राइज हो गया, जो उनकी फ़लस्तीनी मुसलमानों के लिए एक अजीम खिदमत है। सदर याहिया खान के दौर में वो इब्तला का शिकार भी हुए और ये अरसा उन्होंने इंग्लिस्तान के नवाही इलाकों में गुजारा। शहाब साहब एक बहुत उम्दा नसरनिगार और अदीब भी थे। उनकी तसानीफ में या खुदा, नफसाने, माजी और उनकी खुद नविश्ता स्वाने हयात शहाबनामा काबिल ज़िक्र है। कुदरतुल्लाह शहाब ने 24 जुलाई 1986 को इस्लामाबाद में वफात पाई और इस्लामाबाद के सेक्टर
H8 के कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक हुए। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, आमीन। अमूमी तौर पर शहाबनामा के 4 हिस्से हैं। नंबर 1, कुदरतुल्लाह का बचपन और तालीम। नंबर 2, ICS में दाखिला और दौरे मुलाजमत। नंबर 3, पाकिस्तान के बारे में तासुरात। नंबर 4, दीनी और रूहानी तजर्बात और मुशाहदात। इन चारों हिस्सों की अहमियत जुदागाना है, लेकिन इनमें एक अंसर मुश्तरक है और वो है मुसन्निफ की मसीहाई। वो जिस वाक़ये का जिक्र करते हैं वो लफ्ज़ों के स्याह खाने से निकलकर कारी के सामने वकूअ पजीर होना शुरू कर देता है। वो जिस किरदार का नक्शा खींचते हैं वो माजी के सर्द खाने से निकलकर कारी के साथ हंसने बोलने लगता है। उनकी किताब में अदब निगारी की शऊरी कोशिश नजर नहीं आती। बेहुनरी की ये सादगी खलूस की मज़हर है और फनकारी की महराज है। यह तहरीर इख्तसार और रमजियत की जामियत लिए हुए है और इस किताब का कैनवस इतना वसी है कि इसकी लामहदूद तफसीलात और अनगिनत किरदारों की तरफ इजमाली इशारे ही किए जा सकते हैं, लेकिन ये इशारे भरपूर हैं। प्यारे नाजरीन और सामईन, इस किताब के बारे में इतनी ज़्यादा तफसील इसलिए बतानी पड़ रही है कि हमारे पास शहाब साहब की शख्सियत को जानने के लिए जो ज़राए हैं उनमें सबसे बड़ा ज़रिया उनकी अपनी किताब है, या वो लोग जिन्होंने उनकी किताब पर तबसरे लिखे या तनकीद की, या कुछ मालूमात उनके दोस्तों से, उनके इंतहाई करीबी दोस्त थे जो कि खुद बहुत बड़े आदमी थे। कुदरतुल्लाह शहाब का बचपन और तालीम। बचपन और तालीम का दौर शहाब की शख्सियत का तश्कीली दौर है, इसलिए मुसन्निफ की शख्सियत से दिलचस्पी रखने वाले क़ारीन के अलावा इनके मुलाकातियों के लिए जुदागाना अहमियत रखता है। लेकिन इस ज़ाती ज़ाविये के अलावा इसकी एक तारीखी अहमियत भी है। इस हिस्से में डोगरा दौर की रियासत जम्मू व कश्मीर का माशरती और सियासी नक्शा जिंदा होकर सामने आ जाता है। इस बाब में शहाब ने बहुत से जिंदा किरदार तख्लीक किए हैं जो यकीनन उर्दू अदब के जिंदा किरदारों में शामिल हैं। इन किरदारों में मौलवी साहब की बीवी, चौधरी महताब दीन, मुलाजिम करीम बख्श, ये सब लोग शामिल हैं। लेकिन इन में सबसे अहम और बेहतरीन किरदार चंद्रावती का है। जवानी के इश्क के ओले हम सफर चंद्रावती का सरापा यूं लिखते हैं। चंद्रावती वाकई सोरंग नहीं थी। वो सुपर डैशेस स्मैशर किस्म की लड़कियों की तरह हसीन तो नहीं थी, लेकिन इसके वजूद पर हर वक्त सफेदी सहर का हाला रहता था। रंगत में वो सोने की डली थी और जिल्द इसकी बारीक मोमी कागज थी जिसके आर पार निगाह जाती भी थी और नहीं भी जाती थी। जब वो पानी पीती है तो वो इसके गले से गुजरता हुआ एक एक घूंट दूर से गिना जा सकता है। अलगर्ज किताब का हर हिस्सा मुख्तलिफ तबकात से ताल्लुक रखने वाले जिंदा किरदारों से भरा पड़ा है और हर बाब अपनी जगह नावल है। इस हिस्से में इस दौर की माशरत जिंदा होकर सामने आ जाती है। किताब का दूसरा हिस्सा है ICS और दौरे मुलाजमत। किताब का दूसरा हिस्सा मुलाजमत से मुतालिक है। इस दौर में वो भागलपुर में असिस्टेंट कमिश्नर, औरंगाबाद और तमलोक में SD और सूबाई सेक्रेटरीट उड़ीसा में अंडर सेक्रेटरी रहे। इस दौर की तस्वीर कशी तासुराती और तजरीदी अंदाज में इस चाबुक दस्ती से की गई है कि तहरीके पाकिस्तान और मुतालबा पाकिस्तान, पस मंजर और जवाज
ذہنوں پر کم اور دلوں پر زیادہ نقش ہو جاتا ہے۔ شہاب نے اس بارے میں لیکچر بازی نہیں کی، بلکہ حالات، واقعات، ان سب کو زبان دے دی ہے، اور وہ پکار پکار کر کہہ رہے ہیں کہ برصغیر میں مسلمانوں کی بقا کا پاکستان کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ سرگزشت کا یہ حصہ قیام پاکستان کے ناگزیر ہونے کی دلیل اور دستاویز ہے۔ کلکتہ اور بہار میں وسیع پیمانے پر مسلمانوں کی نسل کشی، کانگریس ہائی کمان کا خفیہ منصوبہ جو شہاب صاحب نے جوش جنوں میں قائد اعظم تک پہنچایا، یہ سب تحریک پاکستان کا المناک دیباچہ ہے، جس کے بارے میں بہت کچھ کہا جا سکتا ہے، لیکن یہ ہمارا موضوع نہیں ہے۔ اس وقت ہم کتاب کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو موضوع سے ہٹ جائیں گے، اس لیے یہ واقعات بھی آپ کو انشاءاللہ اپنی کسی ویڈیو میں ضرور بیان کریں گے۔ تو اب ہم آتے ہیں کتاب کے اس حصے میں جس میں شہاب صاحب نے پاکستان کے بارے میں اپنے تاثرات کا اظہار کیا ہے۔ وہ اس مختصر باب کے خاتمے پر لکھتے ہیں، ہمیں حب الوطنی کا جذبہ نہیں بلکہ جنون درکار ہے۔ جذبہ تو محض ایک حنوط شدہ لاش کی مانند دل کے تابوت میں منجمد رہ سکتا ہے۔ جنون جوش جہاد اور شوق شہادت سے خون کو گرماتا ہے۔ اسی میں پاکستان کی سلامتی اور مستقبل کا راز پوشیدہ ہے۔ دوستو، ہر لکھنے والے کا، ہر نثر نگار کا اپنا اسلوب ہوتا ہے، جس کے مختلف رنگ لکھنے والے کے ہاں مختلف ہوتے ہیں۔ یہی آہنگ عبارت میں سلاست پیدا کرتا ہے۔ بعض لکھنے والوں کے ہاں جملوں کی مصنوعی اور پرتکلف ساخت کی وجہ سے عبارت میں جھٹکے پیدا ہو جاتے ہیں، جن پر بعض اوقات جدیدیت کا پردہ ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور جس طرح جھوٹ بولنے والے کو زیادہ دیر تک گفتگو کرنا پڑ جائے تو کہیں کہیں اس کے منہ سے سچی اور متضاد باتیں بھی نکل جاتی ہیں۔ اسی طرح مصنوعی اسلوب زیادہ دیر تک نہیں چل سکتا۔ جہاں لکھنے والے کو ذرا سی اونگ آئی، اس کا اصلی پن ظاہر ہو گیا، اور بلند آہنگ جملوں کے پھسپھسے اور کمزور جملوں کا ٹانکا لگ گیا، اور عبارت میں ناہمواری پیدا ہو گئی۔ لیکن قدرت اللہ شہاب کی نثر ایسے فنی نقائص سے بالکل پاک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے نہایت سہولت کے ساتھ اپنا مدعا بیان کیا ہے اور جملوں کی ساخت کو پیچیدہ نہیں ہونے دیا۔ شہاب نامہ میں نجی، جذباتی، رومانی، قلبی، روحانی، خاندانی، معاشرتی، سیاسی، تاریخی، دفتری، قومی، ملکی، بین الاقوامی، ذہنی، علمی، ادبی اور نظریاتی غرض کے ہر قسم کے واقعات بیان ہوئے ہیں، اور پھر معمولی بیروں، ملازموں اور موچیوں سے لے کر مشاہیر عالم، مملکتوں کے سربراہان تک کا ذکر ہے۔ یہ قدرت اللہ شہاب کے منفرد طرز تحریر اور دلنشین انداز بیاں کا اعجاز ہے کہ چھوٹے سے چھوٹے واقعات اور معمولی سطح کے افراد بھی قاری کے دل و دماغ پر چھا جاتے ہیں۔ اس سے بڑھ کر شہاب صاحب کا کمال اور احسان یہ ہے کہ انہوں نے صورتیں صفحہ کرتاس پر یوں منعکس کر دی ہیں کہ آنے والے زمانے اس سے بہت کچھ اخذ کر سکیں گے۔ صاحب اقتدار اگر اپنی ذات کے گرد خود حفاظتی کا حصار کھینچ کر بیٹھ جائے تو اس کی اختراعی، اجتہادی اور تجدیدی قوت سلب ہو کر اسے لکیر کا فقیر بنا دیتی ہے۔ شہاب نامہ کی ایک اور خوبی یہ ہے کہ جہاں جہاں جذبات نگاری، واقعہ نگاری اور کردار نگاری کے مواقع آئے ہیں،
شہاب صاحب نے غیر فصیح اور اجنبی الفاظ کا سہارا نہیں لیا، بلکہ مشکل ترین معاملات، نازک ترین خیالات اور پیچیدہ ترین مفاہیم کو بھی نہایت سہولت اور آسانی کے ساتھ پورے تاثر میں بھگو کر قلم بند کرتے چلے گئے۔ وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، ایک روز وہ چھابڑی والے کے پاس تازہ گنڈیریاں کٹوانے کھڑی ہوئی تو میرے دل میں آیا، ایک موٹے سے گنے سے چندراوتی کو مار مار کر ادموا کر دوں اور گنڈیریوں والے کی درانتی سے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اپنے دانتوں سے کچر کچر چبا ڈالوں۔ شہاب نامہ کی کردار نگاری۔ قدرت اللہ شہاب عام طور پر زندگی میں موجود کرداروں کو پیش کرتے ہیں اور ان کی پیشکش اتنی عمدہ ہوتی ہے اور مکمل ہوتی ہے کہ ہم ان کرداروں سے مل کر جدا نہیں ہوتے۔ شہاب نامہ میں اہم شخصیتوں کی اس طرح تصویر کشی کی گئی ہے کہ چھوٹے سے چھوٹا واقعہ قاری کے کردار کے باطن تک جان لیتا ہے۔ مثلا قائد اعظم سے 2 مختصر ملاقاتوں کا ذکر ہے۔ ایک بار جب وہ ایک خفیہ دستاویز حاصل کر کے ان تک پہنچاتے ہیں اور باوجود اس کے کہ وہ دستاویز نہایت مفید خیال کی جاتی ہے، لیکن قائد اعظم کی اصول پرستی اور عظیم شخصیت کی جھلک چند جملوں میں سامنے آ جاتی ہے۔ میں نے فر ساری بات کہہ سنائی، ویل تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ دس از بریچ آف ٹرسٹ۔ چندراوتی شہاب نامہ کا ایک بے مثال کردار ہے جس کے اندر محبت کا علو دہک رہا تھا، لیکن وہ زبان پر نہ لا سکی اور مر گئی، اور اس طرح شہاب صاحب کے اولین افسانے کا عنوان بنی، اور جس کا پہلا جملہ یہ تھا، جب مجھے چندراوتی سے محبت شروع ہوئی، اسے مرے ہوئے 3را روز تھا۔ اور درجنوں ایسے یادگار کردار ہیں جنہیں مصنف نے اس طرح پیش کیا ہے کہ وہ پڑھنے والے کے ذہن میں نقش ہو جاتے ہیں۔ غلام محمد، خواجہ ناظم الدین، صدر ایوب، مہاراجہ ہری سنگھ اور بہت سی اہم شخصیتوں کا انہوں نے نہایت خوبصورت خاکہ پیش کیا ہے۔ اس کے علاوہ چند دوسرے کردار، مثلا ڈپٹی کمشنر کی ڈائری کی بڑھیا، جسے مصنف نے ساری ملازمت کے دوران 16 آنے کی واحد رشوت قبول کر لی تھی، بشیرہ طوائف، جس نے پیسہ جوڑ کر رقم جمع کی تھی اور حج پر جانے کے لیے تڑپ رہی تھی۔ شہاب نامہ اردو ادب کی ایک ہمیشہ کے لیے زندہ رہنے والی کتاب ہے، جس میں فن اور فکر کا حسین امتزاج ملتا ہے۔ اتنی ضخامت کے باوجود یہ واحد کتاب ہے جو طبیعت پر بوجھ نہیں بنتی، بلکہ اس کے ہر صفحے میں ہمیں کسی نئی حقیقت کا انکشاف نظر آتا ہے۔ اس کتاب میں ملکی تاریخ سے لے کر روحانیت تک سب کچھ موجود ہے۔ یہ ایک ایسی کتاب ہے جسے کوئی مورخ نظر انداز نہیں کر سکتا، نہ ادب کا طالب علم۔ پاکستان کو جاننے اور سمجھنے کے لیے اس کتاب کا مطالعہ ضروری ہے۔ اب تک اس کتاب کے کئی ایڈیشن شائع ہو چکے ہیں اور پاکستان میں یہ کتاب سب سے زیادہ فروخت ہونے والی کتابوں میں شامل ہے، جس کی وجہ شہاب صاحب کا اسلوب اور حقیقت نگاری ہے۔ ہمارا خیال ہے کہ شہاب صاحب اور شہاب نامہ کے بارے میں ہم نے آپ کو بہت کچھ بتا دیا۔ اب اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو باقاعدہ آڈیو بک کی صورت میں شہاب نامہ پیش کرنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے الوداع دوستو، اللہ حافظ۔